रائے पतोरा ने देखा कि सरकार गरीब नवाज रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु के हाथ पर लोग इस्लाम कबूल करते जा रहे हैं, लोग जुड़ते जा रहे हैं। क्या हुआ? उसको बड़ा टेंशन था, मेरा तख्ता ना पलट जाए, मेरी हुकूमत ना चली जाए। अपने आप को समझता था बहुत पावरफुल, लेकिन ये भी समझता था अच्छी तरह कि ये फकीर जो कर सकता है वो कुछ नहीं, कोई नहीं कर सकता। उसने सोचा लोग इसकी तरफ जा रहे हैं, बढ़ रहे हैं, इसको खत्म करो। जादू करवाया, मशहूर बात है, जादू करवाया, पत्थर को 2 उंगलियों पे रोक दिया गरीब नवाज। आपने सुना है, बार बार सुना है। पानी बंद किया, गरीब नवाज ने कासाई में समेट लिया, कासे में समेट लिया पूरे अना सागर को। फिर क्या हुआ? फिर सांप भेजे, बिच्छू भेजे, बहुत कुछ किया। आखिरी में जब सब करके थक गया तो एक जिन्नात था, अजमेर मोहल्ला की सरजमीन पे अना सागर के किनारे खड़े रहता था, लोग उसकी इबादत करते थे। आखिरी हरबा अजमेर वालों के लिए, मदद के लिए वही था कि जंगों में इधर उधर जब बहुत मुश्किल आती तो कहते सादी देव को तू मदद कर। कहा जाता है कि जब वो चलता था तो ऐसे पैर रखता था कि जमीन में धमक होती थी, लोग डरते थे उससे। राय पतोरा ने कहा वो फकीर 2 उंगलियों के दरमियान मसल देना उसका काम है, उसका इतना छोटा सा काम है बस कि उसे मसल दिया जाए। वो छोड़ता ही नहीं है हिंदुस्तान, अजमेर छोड़ के जाता ही नहीं है। लोग मुसलमान हुए जा रहे हैं, उसके करीब हुए जा रहे हैं, जा और उसका किस्सा तमाम कर दे। उसने कहा ये तो मेरे लिए छोटी सी बात है। वो हंसा और हंस करके कहा मुझे लिए छोटी सी बात है। वो जाके गरीब नवाज के सामने खड़ा हो गया। उन दिनों गरीब नवाज का कयाम एक दरख्त के नीचे अना सागर के किनारे था। उसने कहा ए फकीर, तू अजमेर और हिंदुस्तान छोड़ और चला जा यहां से। पीछे अजमेर के लोग खड़े थे। ये अजमेर अजमेर इसलिए कह रहा हूं कि मैं तारीख बयान कर रहा हूं, वरना जब भी हम गरीब नवाज की निस्बत से शहर का नाम लेते हैं तो अजमेर मोहल्ला और अजमेर शरीफ कहते हैं। यही हमें तालीम दी गई है, हमें हुक्म भी है। अदब ही हमारा मसलक है, अदब हमारा मजहब है। तो उसने कहा कि आप अजमेर छोड़ दें, क्योंकि उसकी बात नकल हो रही है। उसने जो कहा वही कहूंगा, वरना अगर वो ये कहूंगा अजमेर शरीफ तो कहा उसने कब कह दिया था अजमेर शरीफ। ये भी तो मसाइल हैं, ये भी मसला है ना। तो इसलिए उसने कहा छोड़ दे आप अजमेर, हिंदुस्तान छोड़ दें आप। गरीब नवाज ने फरमाया मैं ऐसे छोड़ने का नहीं, हिंदुस्तान ऐसे छोड़ के नहीं जाऊंगा क्योंकि खुद नहीं आया हूं। हिंदुस्तान, अगर हिंदुस्तान छुड़वाने का ख्वाब है सादी देओ, ओ सादी देओ, अगर तू चाहता है कि हिंदुस्तान से हमें निकाले तो गरीब नवाज का जवाब है मैं खुद नहीं आया, मुझे मदीने की सरकार ने भेजा है। ऐसे नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा ऐसे, बल्कि मर के भी नहीं जाऊंगा। हाँ, मर के भी कोई नहीं ले जा सकता हमें। क्यों? इसलिए कि ये हिंदुस्तान का सीना हमारे लिए कुदरत ने मखसूस कर दिया। गरीब नवाज आज भी उसके सीने में आराम कर रहे जिससे अजमेर मोहल्ला कहा जाता। रश्क की नजर से देखती है उस जमीन को और जमीनें कि इतना बड़ा मुबल्लिग आजम आराम कर रहा है, और सीने में, जमीन के सीने में आराम कर रहा है। इसलिए कि अमानतें सीने ही में दफन होती है, अमानतें सीनों में दफन होती है। हम घुसपैठिए लोग नहीं है, हिंदुस्तान में अमानत है हिंदुस्तान की। हम हिंदुस्तान की अमानत है, हमने दफन इसमें होना है। अमानतें दफन होती है, बागी दफन नहीं होते, गद्दार दफन नहीं होते। अल्लाह अकबर, अगर निजामुद्दीन यहाँ दफन है तो बताया जा रहा है कि निजामुद्दीन यहाँ के बागी का नाम नहीं, निजामुद्दीन यहाँ की अमानत का नाम है। कुतुबुद्दीन अगर यहाँ दफन है तो कुतुबुद्दीन यहाँ के बागी और लुटेरे का नाम नहीं, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हिंदुस्तान की अमानत का नाम है। ये अमानतें हिंदुस्तान की, और इंशाअल्लाह कयामत के दिन इसी जमीन से ये अमानतें उठेगी। ये इस जमीन की भी अमानत है और हमारे मजहब की भी अमानत है। ये औलिया अल्लाह के आस्ताने। अल्लाह अकबर। तो सरकार सुल्तानुल हिंद गरीब नवाज कि मैं ऐसे नहीं जाऊंगा, तेरे कहने से नहीं। का फिर मरने के लिए तैयार हो जा।
دھمکی دے رہا ہے مار ڈالیں گے تمہیں. غریب نواز نے کہا ٹھیک ہے, ہمارا ایمان ہے مسلمانوں کا, اگر اللہ نے موت لکھی ہے تو تیرے مارے بغیر بھی ہم مریں گے, اگر موت لکھی ہے تو مر جائیں, اور نہیں اس نے موت لکھی ہے تو پوری دنیا کے لوگ جمع ہو جائیں مارنے کے لیے, ہمیں مار نہیں سکتے. زندگی اور موت کا فلسفہ یہی ہے, پوری دنیا کسی کو مارنے کے لیے جمع ہو جائے اور اللہ نے موت نہیں لکھی ہے, نہیں مار سکتے. تاریخ بھری پڑی ہے, تاریخ. نمرود مارنا چاہتا تھا ابراہیم علیہ السلام کو, پوری نمرودی پارٹی جمع تھی, آگ میں ڈال دیا, مار سکے. فرعون مارنا چاہتا تھا موسیٰ علیہ السلام کو, اللہ نے اس کے گھر میں پرورش کروائی. دیکھو تو صحیح, لیکن کوئی بنے تو صحیح مسلمان, کوئی آئے تو صحیح اسلام کی طرف, کوئی آئے تو صحیح قرآن کی طرف, کوئی آئے تو صحیح مذہب کی طرف, کوئی آئے تو صحیح مسلک کی طرف. اللہ اکبر. وہ یقین پختہ کرو, جس دن مسلمانوں اپنا یقین اللہ پر پختہ ہو گیا, اس دن مارنے والے پالنے پر مجبور ہوں گے, لیکن ہمیں اپنا یقین پختہ کرنا ہوگا. سرکار غریب نواز نے فرمایا تو نہیں مار سکتا مجھے, میرے اللہ نے اگر میری موت نہیں لکھی تو تو نہیں مار سکتا مجھے. اور پھر آپ نے اس پر ایک حملہ خود کیا, فرمایا کیوں نقصان اٹھاتا ہے, نقصان کیوں اٹھاتا ہے, تو بھی کلمہ پڑھ مسلمان ہو, فائدے میں رہے گا, تیری مراد پوری ہوگی, تیری تمنا پوری ہوگی. پیچھے لوگ کھڑے تھے, اب اگر جو لوگوں کا خدا بن کے کھڑا ہو اور کوئی اس کو کہے کہ تیری بھی مراد پوری ہوگی, جو لوگوں کی مرادیں جو ہے وہ باتیں کرتا ہے پوری کرنے کی, اگر اس کی مراد کی بات کی جائے تو اس کو شرمندگی نہیں ہوگی. اس نے کہا میری کیا مراد ہو سکتی ہے, فرمایا بتاؤں, شادی دیو, تیری مراد پوری ہوگی, تیری بھی مراد, کلمہ پڑھ تیری مراد پوری ہوگی. کلمہ پڑھنے والوں کی مراد پوری ہوتی ہے. آپ سے بھی کہتا ہوں, اگر مراد پوری کرنا چاہتے ہو تو کلمہ شریف زیادہ پڑھا کرو, کلمے کا ورد کیا کرو, مرادیں پوری ہوتی ہے. کہا تیری مراد بھی پوری ہوگی, کلمہ پڑھ. اس نے کہا میری کیا مراد ہو سکتی ہے, فرمایا سن بتاؤں تجھے کیا ہے. کہا سن, ایک مورت ہے, ایک مورت ہے, پتھر کی مورت, جو بہت سلیقے سے تراشی ہے سنگ تراش نے, اور اس کو دیکھ کر تو اس پر شیدا اور فدا ہے. دن بھر یہاں کھڑا رہتا ہے, اور جب لوگ سو جاتے ہیں تو رات کو جا کر کے اس بت خانے میں اس مورتی کے پیروں کے پاس بیٹھ کر کہتا ہے مجھ سے بات تو کر, مجھ سے بات تو کر, مجھ سے کلام تو کر, مجھ سے بات تو کر, مجھ سے کلام تو کر. روتا رہتا ہے لیکن وہ تجھ سے کلام نہیں کرتی. تیری یہ مراد پوری ہوگی اگر تو نے کلمہ پڑھا, اگر تو نے کلمہ پڑھا تیری مراد پوری ہوگی. سیرت النبی کا یہ پہلو, جنات کو کلمہ پڑھانے والا, میرے غریب نواز کی زندگی میں کس شان سے آیا ہے. اللہ اکبر. فرمایا کلمہ پڑھ, اس نے کلمہ پڑھا, اس لیے کہ محبت کیا نہ کروائے. اب تو وہ سارے بھکتوں کو چھوڑ کر یہ خود بھکت ہوا, اور اس نے کہا کہ کلمہ پڑھا, کلمہ پڑھنے بعد کہا حضور اب اس سے ذرا بات کروا دیں, چلیں اور بات کروا دیں. فرمایا تو خود جا, روز جاتا تھا ہمارے بغیر جاتا تھا, آج ہمارے کہنے پہ جا, سبحان اللہ, تاکہ پتا چلے محمد الرسول اللہ کے غلاموں کے کہنے کی شان کا عالم کیا ہے, ان کی بولی کی شان کا عالم کیا ہے. جب غلاموں کا یہ عالم ہے تو سید الانبیاء کا عالم کیا ہوگا. جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی, محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا. کہ جا, اور جا کر اس کا ہاتھ پکڑ کر کہنا چل تجھے معین الدین بلاتے ہیں, جا کر کہنا چل تجھے معین الدین بلاتے ہیں. ہاتھ پکڑ کر کہا چل تجھے معین الدین بلاتے ہیں, وہ حقیقت میں چلنا شروع کر دیتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. حضور غریب نواز اس کا نکاح اس کے ساتھ کہتے ہیں, وہ کہتا ہے حضور میں آج بہت خوش ہوں, شاد ہوں میں آج. فرمایا ہم نام بدلتے تیرا, تو ہمیشہ شاد رہے گا. تو شادی تھا اب تک, اب تو ہو گیا شادی.
شادی کر کے تو شادی ہو گیا، تیرا نام اب تو شادی ہے، تو ہمیشہ شاد رہے گا، شاد رہے گا، یعنی تو آباد رہے گا، خوش رہے گا۔ اس طرح اس کو کلمہ پڑھایا، اس کو خوشیاں عطا کی۔